बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अज़ीज़ तलबा, अस्सलामु अलैकुम। आज हम उर्दू में अरबी फ़ारसी के अल्फाज के इश्तराक और अराब और तलफ़्फ़ुज़ के हवाले से मुख्तसर सी बात करेंगे कि जब अरब सियासी तौर पर मज़बूत थे, अरबों का अरूज था, उस वक्त अरबी रस्मुल ख़त पारस पहुंचा तो वहाँ उसने पहला काम ये किया कि वहाँ की पारसी को फ़ारसी बना दिया। इस तरह अरबी और फ़ारसी दो तहज़ीबों के माबैन इश्तराक पैदा होने लगा। फिर ये तहज़ीबें अपने मुश्तरक हरूफ के साथ हिंदुस्तान पहुँची तो यहाँ तीसरी तहज़ीब यानी हिंदी तहज़ीब उनमें मद्गम होने लगी। तहज़ीबी सतह पर हिंदी तहज़ीब ने अरबी और फ़ारसी को किस हद तक कबूल किया या रद्द किया, ये अलग बहस है। जहाँ तक अरबी, फ़ारसी और हिंदुस्तानी बोलियों के अल्फाज के इश्तराक का ताल्लुक़ है तो हिंदी तहज़ीब ने अरबी और फ़ारसी का गर्मजोशी से इस्तकबाल किया, जिसके नतीजे में नई ज़ुबान उर्दू अपनी तश्कील के मराहिल तय करने लगी। उर्दू ने मज़कूरा ज़बानों समेत दीगर ज़बानों मसलन तुर्की, लातीनी वग़ैरह के अल्फाज अंधाधुंध कबूल नहीं कर लिए, बल्कि उनको खूब छान फटक कर और अपने मिजाज में ढाल कर कबूल किया। यहाँ एक बात का ज़िक्र ज़रूरी है कि उर्दू में अरबी फ़ारसी की तरह दूसरी ज़बानों का ख़ासा हिस्सा मौजूद है। उर्दू की एक और ख़ूबी ये भी काबिल ज़िक्र है कि इसने अस्मा वग़ैरह तो बाहर की ज़बानों से ज़रूर लिए, लेकिन अफ़आल, मसादिर और हरूफ जार मकामी ज़बानों से ही लिए। उर्दू ने जो अल्फाज अरबी, फ़ारसी वग़ैरह से लिए, उनको अपने रंग में रंग लिया। अब अगर वो अल्फाज उन ज़बानों को वापस कर दिए जाएं, तो वो ज़बानें उन्हें हरगिज़ कबूल नहीं करेंगी। उनके लिए वो लफ्ज़ अजनबी अजनबी से होंगे। तलफ़्फ़ुज़ का मामला दिलचस्प है। इंशा खान इंशा ने तो यहाँ तक कह दिया कि जो अल्फाज उर्दू में मुस्तअमल हैं वो अपनी असल के एतबार से सही हैं या गलत, वो उर्दू का हिस्सा हैं। उर्दू लश्करी ज़बान है, इसमें मुख्तलिफ़ ज़बानों के अल्फाज शामिल हैं। अब ये उर्दू के अपने अल्फाज हैं। इस बात को अगर दूसरे ज़ाविये से देखा जाए तो बहुत सारे अल्फाज का इमला नहीं बदला, लेकिन तलफ़्फ़ुज़ ज़रूर बदल चुका है। इस बात का ख़याल लिखते हुए तो नहीं किया जाता, अलबत्ता पढ़ते हुए तलफ़्फ़ुज़ का ध्यान रखना ज़रूरी है। जो अल्फाज अरबी के ज़्यादा करीब हैं, उनका तलफ़्फ़ुज़ आराब के बग़ैर मुमकिन नहीं। आराब दरअसल वो हरकत होती हैं जो लफ्ज़ के मुतहर्रिक होने को ज़ाहिर करती हैं, यानी ज़बर, ज़ेर, पेश, शद वग़ैरह। उनके साथ जज़्म का इस्तेमाल भी होता है, वो सुकून को ज़ाहिर करती है, इसलिए उन्हें आराब की बजाय हरकत व सकनात कहना ज़्यादा मुनासिब है। अब इन आराब यानी हरकत व सकनात पर बात करते हैं। पहले लेते हैं ज़बर। ज़बर के मानी ऊपर के हैं। अरबी में इसे फ़तह कहते हैं। फ़तह के मानी खुलने के हैं। इसके इस्तेमाल से आवाज़ खुल जाती है। चूँकि अरबी में ज़बर को फ़तह कहते हैं, इसलिए जिस हर्फ पर लगाई जाती है वो मफ़तूह कहलाता है। मसलन लफ्ज़ अमल को देखिए, ऐन मीम लाम। ऐन और मीम पर ज़बर है, लाम साकिन है, तो ऐन और मीम दोनों मफ़तूह हैं।
نمبر 2، زیر، یہ علامت حرف کے نیچے لگتی ہے، اس کے معنی توڑنے کے ہیں، اس کو ادا کرنے میں آواز میں تھوڑی سی شکن پیدا ہوتی ہے۔ عربی میں زیر کو کسرہ کہتے ہیں، جس حرف کے نیچے زیر آئے گی اسے مکسور کہیں گے۔ مثلا لفظ انسان ہی کو لے لیں، اس میں الف کے نیچے زیر ہے، اس لیے الف مکسور ہے۔ نمبر 3، پیش، یہ علامت حرف کے اوپر آتی ہے۔ پیش کے معنی سامنے یا آگے کے ہیں، اسے عربی میں ضمہ کہتے ہیں۔ ضمہ کے معنی ملانے کے ہیں۔ پیش جس حرف پر آتی ہے اسے مضموم کہا جاتا ہے۔ مثلا سوال، بخار، زکام، ان الفاظ میں سین، بے اور زے مضموم ہیں۔ نمبر 4، جزم یعنی سکون، کسی حرف کو ساکن کرنے کے لیے اس پر جزم کی علامت لگائی جاتی ہے۔ مثلا لفظ دیکھیے علم، حلم، عقل۔ علم میں لام ساکن ہے، حلم میں بھی لام ساکن ہے اور عقل میں کاف ساکن ہے۔ ایک اہم بات یاد رکھیے، اگر دو ساکن ایک جگہ جمع ہو جائیں تو دوسرے ساکن کو موقوف کہیں گے۔ انہی مثالوں کو مد نظر رکھیے، علم میں لام ساکن ہے اور میم موقوف ہے، عقل میں کاف ساکن ہے اور لام موقوف ہے۔ نمبر 5، تشدید، اس کا دوسرا نام شد بھی ہے۔ یہ علامت حرف کے اوپر لگائی جاتی ہے جب کسی لفظ میں مکرر آواز کا حصول مقصود ہو تو بجائے دوبارہ لکھنے کے اس حرف پر شد کی علامت استعمال کی جاتی ہے۔ یہ علامت جس حرف پر لگتی ہے اسے مشدد کہتے ہیں۔ مثال کے طور پر لفظ مدت دیکھیے، اس کے دال پر علامت لگے گی اور دال کی آواز مکرر یعنی دوبارہ پڑھی جائے گی، مدت۔ مذکورہ علامات اردو میں عام طور پر استعمال میں لائی جاتی ہیں، لیکن صحیح تلفظ کی وضاحت کے لیے یہ سب کچھ کافی نہیں، ان کے علاوہ بھی کچھ مباحث ہیں جن پر بعد میں بات ہوگی۔ چند الفاظ کی فہرستیں پیش کرتا ہوں، ان پر نظر رکھیے۔ مثلا زبر والے الفاظ جن کے پہلے دو حرف مفتوح اور تیسرا حرف ساکن ہے: غرض، مرض، بدل، ادب، ازل، حسد، شفق، چمن، شرف، نمک وغیرہ۔ اب زبر والے ایسے الفاظ کی فہرست پیش کرتا ہوں جن کا پہلا حرف مفتوح، دوسرا ساکن، تیسرا موقوف ہے، یعنی دوسرے ساکن کو ساکن کی جگہ موقوف کہنا درست ہے۔ دیکھیے عقل، اصل، امن، برق، برف، جذب، حمد، قتل، ختم وغیرہ۔ اب زیر کی مثالیں دیکھیے، ایسے الفاظ کا سیٹ جن میں پہلا حرف مکسور، دوسرا ساکن اور تیسرا بھی ساکن ہے لیکن تیسرے کو ہم موقوف کہیں گے۔ دیکھیے اسم، حرص، حلم، عشق، عطر، شرک وغیرہ۔ اب پیش والے الفاظ کا سیٹ سماعت فرمائیں کہ ایسے الفاظ جن کا پہلا حرف مضموم ہے، یعنی پہلے حرف پر پیش ہے، دوسرا ساکن اور تیسرا موقوف ہے۔ مثلا حسن، ظلم، کفر، بغض، جرم، عذر وغیرہ۔ اب تشدید والا سیٹ سماعت فرمائیں، ایسے الفاظ کا سیٹ ہے جن میں پہلا حرف مضموم، دوسرا مفتوح اور تیسرا مشدد مکسور ہے، یعنی تیسرے حرف پر شد اور نیچے زیر ہے۔
دیکھیے مبلغ، محقق، مرتب، مؤلف وغیرہ۔ اب ان الفاظ کی مشق کیجیے اور نئے الفاظ کے سیٹ بنائیے۔ شکریہ۔